हक़ाइक़ टीवी के प्रोग्राम हक़ाइक़ में आपका मेज़बान एहसान बटालवी और मेरे साथ आज के मेहमान होम्यो स्पेशलिस्ट डॉक्टर फैज़ुर रहमान साहब, जो अपने प्रोफेशन के माने हुए होम्योपैथ डॉक्टर, जो बी फार्मासिस्ट भी हैं और इन्होंने होम्योपैथ में भी DH MS की डिग्री ले रखी है और अपने फील्ड के माने हुए डॉक्टर। नाज़रीन, आपको इल्म ही है कि एलोपैथी में आदमी को सबसे पहले एक बड़े इम्तहान से गुजारा जाता है। डॉक्टर साहिबान के मैं माज़रत नहीं कहूँगा, उनकी ज़्यादतियों का किस्सा ज़रूर दोहराऊँगा कि वो सबसे पहले तो 25 टेस्ट लिख के दे देते हैं, ये टेस्ट कराओ। कोई 40,000 का बनता है, कोई 50,000 का, कोई कम से कम 4-5 हज़ार का टेस्ट है और हर लैब के साथ उनकी कमीशन है। वो टेस्ट मजबूरी है बंदे की। उसके बाद वो शुरू हो जाते हैं अपना नुस्खा, जिसकी आप कीमत उन्होंने कंसल्टेंसी फ़ीस भी 2 से 5 हज़ार रुपये कर दी हुई है। ऐसे माहौल में मैं समझता हूँ, अगर कोई अच्छा होम्योपैथ आपका जानने वाला है, जो बाज़मीर भी है और एक अच्छा मुसलमान भी है, तो वो आपकी इस माली लूट खसूट का हिस्सेदार बनने के बजाय आपको इससे बचाने में कामयाब हो सकता है। डॉक्टर साहब, आपके इल्म में है कि पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना की लपेट में है और हर घर, हर बंदा ना सिर्फ कोरोना के हाथों परेशान है, बल्कि उसकी वजह से जो उसके कारोबार को, मुलाजमत को नुकसान पहुंच रहा है, वो उसके हाथों भी परेशान है और अपने मुस्तकबिल के हाथों भी परेशान है। तो इस आलम में क्या उसको लूटे जाने से बचाने के लिए ये ज़रूरी नहीं कि उसको बताया जाए कि होम्योपैथी में कोरोना का इलाज क्या है, इसकी बुनियाद क्या है और आपके जो होम्योपैथ इलाज के पैरामीटर्स क्या हैं? ये आप ज़रा बताना पसंद करेंगे? सब इंसानों ने ज़िंदगी में बेशुमार चीज़ें स्टडी की हैं और काम किए हैं, प्रैक्टिस की है। इंसान समझता है कि मैं ये मसला इस तरह हल कर लूँगा, मगर होता ये है कि वो मसला हल नहीं हो रहा होता, उसके अंदर कोई मामूली सा फॉल्ट होता है। इंसान जब उस फॉल्ट तक पहुंच जाता है, मामूली सा फॉल्ट, तो बाद में कहता है कि यार इसका इतना आसान हल था, ये मुझे पहले क्यों ना समझ आया। जब उस नुक्ते पर पहुंच जाता है तो वो समझता है कि मैं अब मंजिल पर पहुंच गया हूं, वो उसका हल निकाल लेता है। तो इसी तरह कोरोना का जो मामला है, पूरे मुल्क के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर इसकी एक अजीब सी फ़ज़ा फैली हुई है और जो लोग इसके बारे में जानते नहीं हैं वो इसी तरह खौफज़दा हैं और इसके ऊपर पैसा खर्च करना चाहते हैं। अपनी जान बचाने के लिए वो हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार बैठे हुए हैं और वो तैयार बैठे हैं कुर्बानी देने के लिए। और जो डॉक्टर और जो मालिज दूसरे हैं, वो भी अपनी छुरियां तेज करके बैठे हैं ज़िबा करने के लिए। तो अब इस हालात के अंदर जो भोले भाले इंसान हैं, हम उनको कैसे बचा सकते हैं? तो उनको बचाने का हमारे पास एक ही हल है कि हम उनको सही तरीके से उनकी रहनुमाई कर दें, उनको सही गाइडलाइन दे दें। तो गाइडलाइन देना ही उनकी बचत है, उसी हवाले से वो बच सकते हैं। तो हम समझते हैं कि होम्योपैथिक तरीका इलाज जो है वो उनकी अच्छे तरीके से रहनुमाई कर सकता है, उसके अंदर उसके अच्छे पैरामीटर हैं जिससे वो बच सकते हैं। इसी तरह मतलब आप देखें कि किसी एलोपैथिक स्कूल ऑफ थॉट है, हम किसी की नफ़ी नहीं करते, मगर तरीक़ेकार लहदा पैरामीटर लहदा है, इसलिए उनके रिजल्ट भी लहदा हैं। अब किसी जगह सर में दर्द हो रहा है, पाँव में दर्द होता है, कान में दर्द है, नाक में दर्द है, एक ही दवाई पेन किलर है कि ये दवाई खा लो। अब इंसानों की जो वेरिएशन है, इंसानों के बदलते हुए चेहरे हैं, उनके मजाज लहदा हैं, उनका माहौल लहदा है, उसके अंदर हर जगह पर इंसान के अंदर वेरिएशन पाई जाती है। तो होम्योपैथिक उन वेरिएशन को मद्देनजर रखते हुए हर दर्द की एक दवाई वो तजवीज़ नहीं करती, वो इंसानों की वेरिएशन के साथ वेरिएटेड मेडिसिन है जो तजवीज़ करती है और जो उसके लिए सिलेक्टेड होती है। जब आप बदलती हुई चीज़ों के साथ बदलते हुए सिलेक्टेड चीज़ें आप मुंतखब करेंगे तो इसका मतलब यह है कि उसके पैरामीटर लहदा हैं।
تو جب آپ سب کو ایک ہی مثلا چھڑی سے ہانکیں گے، جو بھی آگے آگے اسی چھڑی سے آپ نے ہانکنا ہے، تو اس کا مطلب کہ ان کے پیرامیٹر الگ ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں سے ہم اس کو ایلوپیتھک اور ہومیوپیتھک کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہومیوپیتھک ہے یہ ہر انسان کے لیے ایک علیحدہ مثلا اس کی تجویز کرتی ہے۔ 1000 سے زیادہ میڈیسن ہیں جن میں سے مزاج کے مطابق، اس کے ماحول کے مطابق، اس کی علامات کے مطابق علیحدہ علیحدہ اس کی میڈیسن تجویز کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب انسان کی جو سمٹم ہیں، جو علامات ہیں، اس کے مطابق وہ آرام سے میڈیسن اس کی تجویز کر دیتی ہے۔ تھوڑی سی میڈیسن ہوتی ہے جو آدمی کھاتا ہے وہ صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارے ہاں علاج معالجے سے پہلے یا بیمار ہونے سے پہلے بھی کچھ ایسی تجاویز ہم دینا چاہتے ہیں سامعین کو، تاکہ وہ اس پر عمل کر کے وہ بیمار ہونے سے ویسے ہی بچ جائیں۔ تو ہماری گزارش یہ ہے دوستوں سے، سامعین سے، کہ بھائی آپ اس سے بیمار ہونے سے ہی بچ سکتے ہیں اگر آپ تھوڑا سا جو ہے وہ اپنی ڈائٹ کے اوپر، اپنی خوراک کے اوپر، اپنے ماحول کے اوپر تھوڑا سا آپ غور فرمائیں گے تو آپ اس سے ویسے ہی بچ جائیں گے۔ اس کے اندر کیا ہے؟ آپ جو آپ کی ڈائٹ ہے اس کے اندر جو آرٹیفیشل چیزیں ہیں وہ آپ ایلیمینیٹ کر دیں، ان کو آپ چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ جو نیچرل چیزیں ہیں اس کو آپ زیادہ تر فوکس کریں، مثلا سبزیاں ہیں، ویجیٹیبلز ہیں، پھل ہیں، جوسز ہیں، وہ آپ کھائیں۔ مثلا اگر آپ کو کچھ اویلیبل نہیں ہے، آپ پھل کھانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، بے روزگاری عام ہو چکی ہے، معاشرے میں قسم پرسی ہے، یاس کا عالم ہے، تو اس کے اندر اگر آپ کو کچھ اویلیبل نہیں ہے، بالکل آپ پسماندہ نیچے سطح جا چکے ہیں، تو آپ گرم پانی کر کے تو پی سکتے ہیں نا۔ اس کے اندر آپ ادرک ڈال لیں، کلونجی ڈال لیں، یہ لونگ ہے، دار چینی ہے، جو شاندہ ہے، آپ یہ چیزیں ڈال کے یہی پی لیں۔ یہی آپ کے لیے حفظ ما تقدم، یہ بہت بڑا ایک ٹانک ہے اور آپ کو یہ زندگی سے یہ اس سے بچا سکتا ہے۔ باقی رہا معاملہ حفاظتی تدابیر کے حوالے سے، آپ ایسے ماحول میں نہ جائیں جو گندگی ہے، جس میں گندگی ہے آپ اس سے بچیں۔ اور سب سے آخر میں جو بات میں اس میں گزارش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ خوف سے بچیں، اس سے ڈرنا نہیں ہے، اس کے سامنے آپ نے لڑنا ہے، اور آپ کے پاس اپنے شعور سے، اپنے نالج سے آپ نے لڑنا ہے۔ اگر آپ کہیں کہ آپ ان چیزوں کو مثلا آپ فالو نہ کریں، ان کو کاپی نہ کریں، ان پر عمل نہ کریں، تو صرف آپ نے ویسے ہی لڑنا ہے، تو اس کا مطلب یہ پھر آپ جہالت کو لے کر پھر رہے ہیں، آپ کے پاس علم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو جہالت پھر انسان کو مرواتی ہے، تو ہم نے جہالت کو چھوڑنا ہے اور علم کا دامن پکڑنا ہے۔ اب جہالت جو ہے وہ کئی شکلوں میں چلی گئی ہے، کسی کو مس گائیڈ کرنا، اس کا نام بھی جہالت ہے۔ کسی آدمی کو کہتے ہیں راہ سے دوسری طرف مثلا بھیج دینا، راہ کرائے ڈال دینا، تو یہ سب سے بڑی جہالت ہے۔ تو ہم یہ ہومیوپیتھک والے جو ہیں ہمارے دوست احباب، یہ جو ہومیوپیتھک شعبہ ہے وہ انسان کو صحیح راستے، صحیح سمت کی طرف لانا چاہتا ہے تاکہ انسانوں کی فلاح ہو، انسان بچیں۔ انسان بہت زیادہ اس وقت لاچار ہو چکے ہیں، بھوک اور مفلسی کی زد میں آ چکے ہیں۔ تو ہم اس حالت کے اندر ہم چاہتے ہیں کہ جتنے لوگ ہمارے بھائی بہن بچنا چاہتے ہیں وہ بچ جائیں، اور بچنے کے یہی آئسوپیز ہیں، یہی مثلا طریقہ کار ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے ریکویسٹ کی ہے، جو گزارش کی ہے، اس پر عمل کریں، خود بھی کریں، اپنے بچوں کو بھی کرائیں، اپنے عزیز و اقربا کو بھی کروائیں، اور اس پر عمل کر کے آپ اپنی صحت مند زندگی جو ہے وہ گزارنے کی طرف جائیں۔ ناظرین، آپ نے ڈاکٹر فیض الرحمان صاحب کی بات سن لی۔ قدرت ہی چیزیں پیدا کرتی ہے، اور قدرت نے کوئی ایسا مرض پیدا نہیں کیا جس کا ساتھ علاج بھی پیدا نہیں کر دیا۔ یہ ہمارے ذہانت کا امتحان ہے، ہمارے ایمان کا امتحان ہے، اور اگر ہم قدرت کی طرف ہی دیکھیں اور قدرت کے ہی پیداوار کی طرف لوٹ جائیں تو ہم تمام بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ہم آپ کو ڈاکٹر صاحب کے مختلف بیماریوں کے علاج کے بارے میں وقتاً فوقتاً باخبر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اللہ حافظ۔